अस्सलामु अलैकुम। लो जी, इट खड़क्का हालात ख़राब। आपको पता है ना क्या हुआ है? वैसे तो आज सारा दिन यही खबरें चलती रही हैं कि जनाब ये साथ साथ आप सैर भी करें, ठीक है? ये साथ साथ आपने सैर भी करनी है। ये मैं बताने के बगैर आपको बता रहा हूँ, आप साथ साथ सैर भी करें। ये खूबसूरत माहौल है, मौसम है, हर चीज़ है, ये सारी चीज़ें आप देखें। आगे मैं आपके सामने आता हूँ, लेकिन फ़िलहाल हालात बहुत ख़राब है। और आज सारा दिन तो वही चलता रहा है कि इमरान ने कहा है जी कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई है ना। इमरान ने कहा है जी कि फैज़ हमीद के नाल पहले उसने कहा मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं, फिर कहा जी कि अब उसका ओपन ट्रायल होना चाहिए जी, खुली अदालत में। तो उन्होंने आर्मी ने जवाब दिया है कि फ़िक्र ना करो, जब तुम पकड़े जाओगे ना तो तुम्हारा ट्रायल ओपन ही होगा। बड़ा करारा जवाब दिया है, करारा। इसके ऊपर सारे लोग कर रहे हैं। तो आपको एक बड़ी खबर हम ये दे दें कि जनाब अली, वो जो इन्होंने का जलसा होना है ना, अभी जलसा होना है, तो वो जलसे का नोटिफिकेशन कमिश्नर ने कैंसिल कर दिया है। और उन्होंने कहा जी कि मखसूस हालात की वजह से आपको हम जलसे की इजाज़त नहीं दे सकते जी। ए खबर आई है तो ए अगो साकिब नासूर भी आ गया। साकिब नासूर नू जानते हो ना? जेड़े जेड़े जानते ने दसो जी। ए इतफाक नाल ये पानी जगे आ गया। ए साकिब नासूर है ते ओदी फ्लाइट ही मेरे नाल आ गई है जेड़ी उन्हें कहा है, लेकिन वैसे कह रहे हैं कि वो इत्थे गुम गया है, लंदन च गुम गया है। इस चीज़ का पता लग गया ना थानू? मैं ज़्यादा आगे नहीं जाता तो पानी च ना मेरा मोबाइल डिग पवे। ए साकिब नसूर मैनू मिल तो गया है। ए हुण दसो इनू मैं किवें लैके आवां? तुहानू मैं कहा ना साकिब नासूर ए, ठीक है? ये सारा माहौल ही बहुत प्यारा है, ये सारा माहौल ही प्यारा है। ये साथ साथ आप सैर करें जी, साथ साथ, ठीक है ना? ये इधर नीचे भी पानी है। क्या बात है सर जी, क्या बात है। ओ बहुत मज़े का माहौल है, आप देख रहे हैं, आपको एंजॉय भी कर रहे हैं। अच्छा जी, तो ये मैं आपको ये बता रहा हूँ कि नोटिफिकेशन में जलसा कैंसिल, लेकिन उधर जी उसने अमीन गंडापुरी ने कहा है कि मैं जलसा करूँगा, मुझे किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। और साथ उन्होंने एक और ऐलान भी किया। उन्होंने कहा जी यह साਡਾ फाइनल जलसा है, फाइनल। मैं आपको बता रहा हूँ ना कि ये इनके ज़हन में, अंदर खाने इनके ज़हन में है कि हम किसी तरीके से अडियाला जेल पहुँच जाएं और उतों अपने मुर्शद नू, पीर नू, उतों जनाब अपने मकार नू, अपने गद्दार नू, अपने दिलदार नू छुड़वा के ले आइए। असल इनका ये है, ये इनका प्लान है। तो ये मैंने प्लान इनको बताया हुआ है। हमाद अज़हर ने भी ये ऐलान किया था, तो फिर हमाद अज़हर ने तो अब खैर इस्तीफ़ा भी दे दिया है। पंजाब के नहीं, KPK से ही आएंगे सारे। गवर्नमेंट ने जनाब वो कंटेनर लगा दिए हैं, सारे कंटेनर लग गए हैं। लेकिन ये जो है ना, ये आपके सामने जनाब वो आएंगे। ये इन्होंने अब चंद घंटे रह गए हैं ना जलसे में, चंद घंटे रह गए। तो वो कह रहे हैं जी हमने करना ही करना है। गवर्नमेंट कह रही है हमने नहीं करने देना। दफ़ा 144 भी लग गया है पूरे पंजाब में, ठीक है? पंजाब में तो कोई वैसे उनकी पार्टी रही ही नहीं, सारे लोगों ने KPK से ही आना है। अटक के जो करीब है ना, अटक के वहाँ से आना है, वहाँ से, अटक से, ठीक है? तो पहले मैंने आपको ये साकिब नासूर दिखाया था अभी, अब आपको दिखाता हूँ इमरान खान। ये देखें, ये इमरान खान को मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये इमरान खान खड़ा है जी, है खलोता ही नंगा है। वैसे अब मैं क्या करूँ, नंगा खड़ा है, मैंने तो उसको दिखाना ही दिखाना है। ए जी इमरान खान खलोता है। पिछों तुसी देख रहे, मैं हुण अगों भी तुहानू दिखाना। अगों ए देखो, मुँह छुपा के खलोता है। हुण मुँह सामने कर ना, मुँह सामने कर, मुँह छुपा के खलोता है। इसने काम जेड़े कीते ने ना लोगों के नाल, उसकी वजह तो मुँह छुपा के खलोता है। समझ आ गई तुहानू? मुँह छुपा के खलोता है, ठीक है? तो ये सूरत हाल है।
تو اب جو سارا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ اٹ کھڑکا لگ گیا ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اب صورتحال کہاں ہوگی۔ میرے خیال ہے بہت ساری گرفتاریاں ہوں گی، ہلے گلے ہوں گے، آنسو گیس ہوگا، کنٹینر آ گئے ہیں، سارا کچھ ہو گیا ہے، تو حالات ٹھیک نہیں ہیں، حالات ٹھیک نہیں ہیں، ٹھیک ہے، تو حالات بگڑ بھی سکتے ہیں۔ اور میں ان کو کہہ رہا ہوں، اور مجھے مشورے بھی آ رہے ہیں کہ جناب تسی یہ ڈی چوک یا ترنول کے قریب وہ نہ لگاؤ، کنٹینر لگانے ہیں تو اٹک کے پل کے قریب لگاؤ، ٹھیک ہے، جہاں سے یہ راستہ ہے، مین راستہ ہے اٹک کے پل کے قریب سے، ٹھیک ہے، وہاں سے لگاؤ، وہاں سے۔ تو میں یہ ویڈیو بنا رہا تھا، بیچ میں سے ادھر ایک واقف بندہ مل گیا، تو وہ میں بنا رہا تھا ویڈیو۔ تو ویڈیو میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ اٹ کھڑکا جو ہے نا، یہ شروع ہو گیا ہے، اور اب اس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ ادھر مجھے میری چھٹی حص یہی کہتی ہے کہ ان کا یہ پلان یہی ہے کہ جناب ہم ادھر سے وہ نکلیں اور اڈیالہ جیل جائیں، اور یہ کچھ تماشا کرنا چاہتے ہیں۔ یہ اب مایوس ہو گئے ہیں، یہ میں آپ کو یقین سے کرا رہا ہوں کہ یہ مایوس ہو گئے ہیں۔ ان کے بے شک عدالتیں بھی فیور کر رہی ہیں نا، پھر بھی یہ مایوس ہو گئے ہیں، کیونکہ انہوں نے حافظ دنال پلہ پہ ہے نا، حافظ کے ساتھ پالا پڑا ہے، پالا۔ تو انہوں نے آج دیکھے نا کیسے کرارا جواب دیا کہ تم جو کرتے رہے ہو ہمیں سارا پتہ ہے، ہمیں سب پتہ ہے، ہمیں وہ کہتے ہیں نا پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ حالات ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ یہ ہوگا۔ اور جو صبح ابھی چند گھنٹے رہ گئے جو اٹ کھڑکے میں، اس میں آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ حالات بہت زیادہ خراب ہیں، کیونکہ امین گنڈا پوری کہہ رہا ہے کہ میں خود ساری قیادت کروں گا، اور یہ مایوس ہو کے تو یہ کنٹینروں کو آگ لگائیں گے اور یہ دنگا فساد کریں گے۔ یہ 9 مئی کی طرح دوبارہ ہوگا۔ ہم اپنے دوستوں کو کہتے ہیں جن کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، وہ خدا را اس پروگرام میں نہ جائیں، کیونکہ انہوں نے امین گنڈا پوری نے کہہ دیا کہ میں اٹ دے نال اٹ کھڑکا دیاں گا، ٹھیک ہے۔ تو آپ ذرا اس سے بچیں، یہ فتنہ ہے، فتنے سے دور رہیں، اور جتنا آپ دور رہیں گے تو آپ کو جناب یہ سارے حالات کا پھر پتہ لگ جائے گا۔ آپ ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعاون نہ کریں، ٹھیک ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ جناب علی یہ والی ویڈیو کو آپ لائک کریں گے، شیئر کریں گے، اور ان یوتھیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس میں لنک شیئر کریں، لائک کریں، ساری کچھ کریں، ٹھیک ہے جی۔ تو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی چینل۔ تو انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات کرتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اللہ حافظ۔ لیں جی، ادھر ہارلو ٹاؤن پارک میں آیا ہوں، تو یہ چھوٹے گھوڑے آپ نے دیکھے ہیں کبھی؟ چھوٹے گھوڑے، یہ بالکل چھوٹے گھوڑے ہیں، یہ میں بڑے کر کے دکھا رہا ہوں، یہ چھوٹے چھوٹے گھوڑے ہیں۔ کیمن، یہ دیکھو، دیکھیں مزے کا ہے نا گھوڑا یہ، اور دیکھیں یہ، واہ کیا خوبصورت گھوڑے ہیں یار، یہ دیکھو۔